अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। कहते हैं हर दुख के बाद सुख, हर गम के बाद खुशी और हर रात के बाद सवेरा आता है। लेकिन एक लड़की ऐसी भी है जिसकी ज़िंदगी में मैंने गम के बाद गम और रात के बाद रात ही आते देखी। नायला का ताल्लुक एक खुशहाल गांव से था। नायला नहायत खूबसूरत और मेहनती लड़की थी। कुछ अरसे तक सुख और खुशियाँ उसके घर रही। फिर माँ की वफ़ात पे जैसे सब कुछ ख़त्म हो गया। घर एक वीरान कब्रिस्तान और उजड़ा हुआ सहरा लगता। अब्बा अलग गुमसुम और चुपचाप बैठे रहते। छोटे छोटे बहन भाई सहमे से दिखाई देते। ऐसे में कोई बच्चा गला फाड़ के रो देता तो सोए हुए महल में कुछ जान पड़ती। नायला अपनी उदासी और दुख को दूर फेंक कर छोटे बहन भाइयों के लिए साया बन जाती। गांव की हर औरत की तरह उस पर भी दोहरी जिम्मेदारियां थी। घर संभालना, छोटे बहन भाइयों को पालना, तो बाहर बाप के साथ चारा कटवा कर जानवरों को डालना, दूध दोहना, बस यही उसकी दुनिया थी और यही उसके ख्वाब। बहन भाइयों को माँ जैसा प्यार मिला, बाप को सुख मिला, लेकिन नायला ने जैसे सब कुछ दांव पे लगा दिया। वो अपनी खूबसूरती की वजह से तमाम गांव में मशहूर भी थी। लड़के उसे देखकर अजीब आहें भरते, उसे देखकर दिल थाम के रह जाते और उसकी राहों पर हर पल पलकें बिछाए रखते। मगर वो खुद को रियाज की अमानत समझती थी। नायला अपने खालाजाद रियाज की बचपन की मंग थी। रियाज को देख के उसकी थकी थकी आंखों में जुगनू चमकने लगते। पिपड़ी ज़दा होंठों पे जिंदा मुस्कुराहट दौड़ जाती। जिस दिन रियाज से सामना हो जाता उस दिन वो हवाओं में उड़ती फिरती। रात भर मीठे मीठे सपने उसे नई दुनिया में ले जाते, जहाँ चारों तरफ सुख, खुशियाँ, प्यार और आज़ादी होती। वो इस नई दुनिया में भागती दौड़ती फिरती। रियाज भी उसे ऐसी ही मोहब्बत करता। वो एक फैक्ट्री में मुलाजिम था और अपनी माँ को राज़ी कर रहा था कि वो जल्द नायला को बहू बना कर ले आए। दूसरी तरफ नायला का बाप बड़ी कश्मकश में था। नायला के बाद छोटे छोटे बच्चों का क्या बनता, उन्हें कौन पालता, कौन घर संभालता। रिश्तेदार नायला के बाप की परेशानी समझते थे, इसीलिए उन्होंने मशवरा दिया, तुम किसी खातून से निकाह कर लो तो तुम्हारे छोटे 5-6 बच्चों को घर का माँ का सुख मिल जाएगा। कब तक जवान बेटी को घर बिठाए रखोगे? सो फजल दीन ने तमाम रिश्तेदारों के मशवरे पे सोचना शुरू कर दिया। जब वो अपना घर बसाने का सोचता, अपनी मासूम बेटी नायला का चेहरा उसकी नज़रों के सामने लहरा जाता कि बहरहाल उसकी पहली जिम्मेदारी तो उसकी बेटी ही थी। नहीं, मैं अपनी मासूम बेटी को बड़ी धूमधाम से रुखसत करूँगा। उसने दिल में फैसला तो कर ही लिया, मगर कुदरत को जो मंजूर। चंद दिन बाद ही अपने दोस्त करमदीन की ख्वाहिश पर उसने करमदीन की बेवा बहन से निकाह कर लिया और फिर कुछ हफ्ते बाद ही रोते धोते अपनी प्यारी बेटी नायला को भी रुखसत कर दिया। अब नायला अपनी खाला के घर आके बहुत खुश और मुतमईन हो गई। आखिर क्यों ना होती, रियाज जैसा मोहब्बत करने वाला और ख्याल रखने वाला शोहर मिला था। कभी कभार उसे लगता कि ज़माने भर की खुशियाँ बिन मांगे खुद चलकर उसके छोटे से कच्चे आंगन में आ गई हों। वो अपनी खुशी को देखती और दीवानगी से हंस देती। रियाज, अगर तुम मेरी ज़िंदगी के साथ ही ना होते तो शायद मैं इस दुनिया में इतनी खुश न रह पाती। नहीं नायला, तुम मेरे लिए ही बनी हो। तुम ना होती तो मेरा क्या होता। खुशियों के परिंदे पर लगाए उड़ते चले गए। जब नायला के यहाँ पहली बेटी पैदा हुई तो सब की खुशियाँ देखने के काबिल थी। रियाज अपनी नन्ही सी प्यारी सी बेटी को लेकर घंटों बैठा रहता, उसे तकता रहता, उसके मासूम से प्यारे से चेहरे को, छोटे छोटे हाथ पाँव को देखता रहता। घर में एक प्यार भरी जिंदगी आ गई थी। अभी अनाया साल भर की थी कि साइम भी आ गया।
खूबसूरत सा साइम पैदा करके नायला खुद को किसी मलका की तरह समझने लगी। नायला, तुमने मेरा घर मुकम्मल कर दिया, तुमने मुझे दुनिया की सारी दौलत दे दी, मैं अपने रब का कैसे शुक्र अदा करूं? रियाज, ये सब तुम्हारी मोहब्बतें हैं, तुमने मेरे सारे दुख और तन्हाइयाँ दूर कर दी। मैं तुम्हारी एहसानमंद हूँ, कैसे एहसान उतारूं तुम्हारे? वो रियाज के कंधे से लग के खुशी से रो देती। अम्मा अलग खुश खुश और इतराई हुई फिरती, गांव भर में अपने घर की खुशकिस्मती पे इतराती और नाज करती फिरती। पूरे गांव से खूबसूरत बहू उनके घर आई थी। अल्लाह ने बेटे और बेटी की जोड़ी भी मिला दी थी। घर की खुशहाली और मोहब्बत का वो जहाँ बैठती प्रचार करती। बहू का हुस्न तो जो था सो था, उसके इतवार, उसका सलीका, रख रखाव, उसका अखलाक, उसके सुघड़पन और उसकी खिदमत का ऐलान करने से वो कभी ना चूकती। पोते पोती को सीने से लगाए बड़ी खुश और बड़ी शादमां थी। फिर जैसे उनके घर की खुशियों और शादमानियों को नज़र लग गई। सच ही कहते हैं, खुशियाँ भी आरजी होती हैं, जल्द ही गमों की चादर इनको ढांप देती है। रियाज को फैक्ट्री में काम के दौरान करंट लगा और वो मौके पे ही जाँ बहक हो गया। गांव भर में कोहराम मचा हुआ था। जवान मौत, जिसने सुना वो दिल थाम के रह गया। माँ धाड़े मार कर रोने चिल्लाने लगी। नायला को तो गोया सकता हो गया। नहीं रियाज, तुम इस कदर झूठे और बेवफा नहीं हो सकते। तुमने तो मुझसे वादा किया था कि तुम तमाम उम्र मेरा साथ निभाओगे और बेवफाई नहीं करोगे। फिर तुमने ऐसा क्यों किया? वो एक चीख मार के बेहोश हो जाती। औरतें उसे होश में लाती। रियाज को कब दफनाया गया, कैसे उसका सोम हुआ, उसे कुछ होश न था। उसे तो अपनी भी खबर न थी। फिर पहली जुमेरात के ख़त्म दिलाने के बाद ही अम्मा ने बच्चे उसकी गोद में ला फेंके और बड़ी नफरत से बोली, लो संभालो अपने बच्चे, मुझे अपने बेटे का गम ही बहुत है। तुम मनहूस हो जिसने मेरे बेटे को निगल लिया, इसलिए अभी और इसी वक्त मेरे घर से निकल जाओ। ये कह के उन्होंने उसे घर से बाहर धक्का दिया और दरवाज़ा बंद कर दिया। वो बंद दरवाजे को तकती रह गई कि शायद अभी दरवाज़ा खुल जाए और अम्मा उसे बेटी कह के गले से लगा ले कि इस बहू की मोहब्बत, खिदमत और खुशकिस्मती के तो वो चर्चे किया करती थी। मगर ऐसा ना हुआ। वो उजड़ी हुई बाप के घर आ गई। सौतेली माँ ने बुरा मुंह बनाया, मगर बाप ने फिर भी सीने से लगा लिया। अब नायला घर भर के काम काज में मसरूफ़ हो गई। अपने मासूम बच्चों को सीने से लगाए ज़िंदगी के दिन पूरे करने लगी। फिर कुछ दिनों से उसने महसूस किया, वो जब भी गाय भैंस को चारा डालने जाती है तो एक लड़का आते जाते बड़े गौर से उसे देखता है, मगर कुछ कहता नहीं, बस खामोशी से उसको देखता रहता है। आखिर एक दिन वो लड़का उसके नज़दीक आया। नायला, मैं अपने घर वालों को तुम्हारे यहाँ भेजना चाहता हूँ। मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। देखो, इनकार ना करना। कौन हो तुम? मैं तो तुम्हें जानती तक नहीं। वो कुछ घबराई मगर थोड़ी दबंग आवाज़ में बोली, मैं ज़मींदार अनवर ख़ान का पोता हूँ, अजहर ख़ान। ज़मींदार साहब के पोते? आप ये जानते हुए भी कि मैं कौन हूँ और मैं? वो मज़ीद घबरा गई। मैं सब जानता हूँ, लेकिन इसमें तुम्हारा क्या कसूर? उसने हाथ के इशारे से नायला को मज़ीद कुछ बोलने से रोक दिया। मैं सब जानता हूँ, मगर मैं तुम्हें पसंद करता हूँ, तुमसे मोहब्बत। इससे मज़ीद उससे कुछ ना सुना गया और वो फूली सांसों के साथ भागती हुई घर आ गई। और फिर कुछ दिनों बाद ही गांव की लड़कियों को उसने कहते सुना कि ज़मींदार साहब का पोता अजहर ख़ान, जिसकी मंगनी बचपन से उसकी चचाज़ाद से तय थी, उसने अपनी चचाज़ाद से शादी करने से इनकार कर दिया है। ज़मींदार के घर में बड़ी परेशानी है, क्योंकि वो बज़िद है कि वो एक बेवा से शादी करना चाहता है, जबकि ज़मींदार साहब के घर वाले एक मामूली और बेवा लड़की को अपने घर की दुल्हन बनाने के लिए हरगिज़ तैयार नहीं। ये सुन के नायला डर गई। अपनी बदनामी के खौफ से उसने घर से बाहर निकलना ही छोड़ दिया, लेकिन बदकिस्मती ने घर के अंदर भी उसका पीछा ना छोड़ा। उसका बेटा साइम शदीद बीमार रहने लगा।
چند دن بعد ہی بیماری کی تاب نہ لاتے ہوئے فوت ہو گیا۔ ریاض کی موت کے بعد نائلہ پر یہ دوسری بڑی قیامت گزری تھی۔ انہی بچوں کے سہارے تو وہ زندگی بسر کر رہی تھی۔ ریاض کا وارث، اس کا اکلوتا جگر کا ٹکڑا اس دنیا میں نہ رہا تو جیسے اس کے لیے دنیا ایک بار پھر اندھیر ہو گئی۔ جو آتا اس کا دکھ دیکھ کے اس کا بھی غم سے کلیجہ پھٹنے لگتا، نائلہ کو تسلی دیتا، جبکہ سوتیلی ماں دبی دبی زبان میں لوگوں کے سامنے اسے منحوس کہنے لگی۔ ابا کے سامنے بھی اٹھتے بیٹھتے اس کی نحوست کے قصے سناتی، لیکن جب ابا نے سوتیلی ماں کی باتوں پہ کان نہ دھرے تو کچھ دن بعد وہ نائلہ کی وجہ سے گھر چھوڑ کے اپنے میکے چلی گئی کہ جب تک یہ منحوس یہاں رہے گی میں اس گھر میں نہیں رہ سکتی۔ ابا خاموش تماشائی بنا سب دیکھتا رہتا۔ بالآخر اماں خود ہی کچھ عرصے بعد واپس آ گئی اور چھوٹے بھائی کی شادی جو بہت دنوں سے طے تھی وہ بھی انجام پا گئی۔ مگر شادی بھائی کی زندگی یا گھر میں خوشیاں اور رونق ضرور لائی، لیکن نائلہ کے لیے تو ایک اور امتحان بن گئی کہ اس کی نئی نویلی بھابھی نے گھر آتے ہی اٹھتے بیٹھتے اسے تانے دینے شروع کر دیے۔ سوتیلی ماں کو تو گویا زبان مل گئی۔ اے رب، کیا میں واقعی منحوس اور اتنی بد نصیب ہوں کہ تیری زمین پہ صرف دکھ دیکھنے اور تانے سننے آئی ہوں؟ میری قسمت میں کوئی خوشی مستقل کیوں نہیں؟ انایا کو سینے سے لگائے وہ سسک پڑتی۔ دوسری طرف اظہر نے اپنے گھر والوں کے مسلسل انکار کی وجہ سے دل برداشتہ ہو کے خودکشی کی کوشش کی۔ ڈاکٹرز کی انتھک کوشش نے اسے بچا لیا۔ گھر والے اب اس کی ضد کے سامنے ہار گئے اور مجبوری کے تحت نائلہ کے باپ کے پاس آ گئے۔ یہ فضل دین کے لیے بڑے فخر کی بات تھی کہ اس کی جس بیٹی کو اس کے گھر میں منحوس کے تانے ملتے تھے، اس کے لیے گاؤں کے ذمہ دار کے گھرانے سے رشتہ آیا تھا۔ سارا گاؤں اسے پھر سے خوش قسمت کہنے لگا۔ نائلہ ریاض کے سوا کسی اور کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی، مگر باپ کی محبت میں خاموش رہ گئی کہ باپ نے بہتے آنسوؤں کے ساتھ اس کے سامنے ہاتھ جوڑے تھے کہ میری لاج رکھنا، رسوا نہ کرنا۔ شادی کر کے نائلہ اظہر کے گھر آئی تو اظہر ایک محبت کرنے والا شوہر ثابت ہوا۔ اس نے انایا کو بھی اپنی بیٹی کی طرح ہی قبول کر لیا اور سگے باپ کی طرح محبت دی۔ اظہر کی ماں البتہ نائلہ کو اچھی نظر سے نہ دیکھتی، بیٹے کی وجہ سے مجبور ہو جاتی۔ پھر جب نائلہ کے یہاں پہلا بیٹا پیدا ہوا تو اس کی ساس کے دل میں بھی اس کے لیے کچھ رحم آیا اور پوتے کو وہ سینے سے لگائے پھرتی۔ جب تک اظہر گھر نہ ہوتا وہ اپنے پوتے کو نائلہ سے بھی چھپائے رکھتی۔ نائلہ بے بسی سے بچے کو دیکھتی رہتی۔ انایا اب جوان ہو رہی تھی۔ اس کے لیے اظہر نے نائلہ سے کہا، میں اس کی شادی بڑی دھوم دھام سے کروں گا، اور اس نے اپنی بات سچ کر دکھائی۔ انایا ابھی 15 سال کی ہوئی تھی تو اس نے انایا کی شادی قریبی گاؤں میں کی اور بڑی دھوم دھام سے کی۔ سب نے اظہر کی محبت کی اور باپ بن کر انایا کو رخصت کرنے کی تعریفیں کی، اور ابھی انایا کی شادی کی خوشیاں مدھم نہ پڑی تھیں کہ گھر پر ایک اور قیامت ٹوٹ پڑی۔ اظہر کی منگنی جہاں بچپن میں ہوئی تھی وہ خاصے امیر اور بارسوخ لوگ تھے۔ وہ اظہر کی طرف سے یوں بے وجہ انکار اور ان کی بیٹی پر نائلہ کو ترجیح دینے سے سخت ناراض اور برہم تھے۔ موقع کی تلاش میں تھے۔ آخر انہوں نے اپنی دشمنی نکال ہی لی۔ ایک روز اظہر کی جان لے لی۔ اسے اتنی گولیاں ماری کہ وہ موقع پہ ہی جاں بحق ہو گیا۔ نائلہ پر ایک بار پھر قیامت ٹوٹ پڑی۔ وہ اپنے ہوش گنوا بیٹھی۔ ہوش آیا تو ساس نے پوتا چھین کر اسے گھر سے نکال دیا۔ پھر وہی باپ کی دہلیز تھی جہاں سوتیلی ماں کی خونخوار نظروں کے ساتھ ساتھ اب بھابھی کے تانے مینے بھی تھے۔ وہ مجبور و بے کس کونے میں پڑی رہتی۔ لگتا تھا کہ دنیا بھر کے غم اس پہ آ گرے ہوں۔ جہاں جاتی ہر طرف غم ہی غم نظر آتے۔ وہ اندھیرا کیے گھنٹوں بیٹھی خلاؤں میں گھورتی رہتی اور بار بار آسمان کی طرف
ایک ٹک دیکھے جاتی کہ اسے خدا نظر آئے تو خدا سے پوچھے، اے خدا، تو ایسا میرے ساتھ کیوں کر رہا ہے؟ میں نے ایسا کیا جرم کیا ہے؟ تو نے مجھے زندگی کے 2 ساتھی دے کے چھین لیے، مجھے اولاد دے کے جدا کر دیا۔ اس کی آہیں اور دھاڑیں سن سن کر سخت سے سخت دل بھی رو دیتے۔ اس پر بھی قیامت کو نائلہ پہ ابھی رحم نہ آیا تھا۔ اس کا آخری سہارا، اس کے جینے کا سہارا، اس کی زندگی، اس کی پیاری بیٹی انایا کو اس کی ساس نے مٹی کا تیل چھڑک کے منحوس کہتے ہوئے آگ لگا دی، جبکہ الزام بھی انایا پہ ہی لگا دیا کہ پرانے عاشق سے ملتی تھی۔ جب ہم نے منع کیا تو یوں جا کے خودکشی کر لی۔ اپنے جگر کے ٹکڑے کے موت کی اور ایسی دل خراش موت کی خبر جب نائلہ تک آئی تو گاؤں والوں نے ایک عجیب منظر دیکھا۔ اس دن نہ نائلہ روئی نہ چلائی، اس کی آنکھ سے ایک آنسو بھی نہ بہتے دیکھا کسی نے۔ گویا انایا کے ساتھ نائلہ بھی مر گئی، باقی رہی تو ایک زندہ لاش۔ پھر گاؤں والوں نے جو منظر دیکھا وہ آج بھی گاؤں کے در و دیوار کو خون کے آنسو رلاتا ہے، کیونکہ آج وہ ہر گلی، ہر دروازے پہ بڑی سنجیدگی سے جھانکتی ہے اور پوچھتی ہے، ابھی ریاض آتا ہوگا؟ انایا آئی ہے؟ میرا سائم کسی نے دیکھا؟ پتہ نہیں کہاں چلے گئے۔ وہ خود سے باتیں کرتی چلی جاتی ہے۔ پھر اسے اظہر یاد آنے لگتا ہے تو اسے بڑے زور سے آوازیں دینے لگتی ہے، اظہر، اظہر آؤ، مجھے اماں سے میرا گڈو لے دو۔ تم کیوں نہیں آتے؟ میری آواز کیوں نہیں سنتے؟ اچھا کوئی بات نہیں۔ پھر آگے چلی جاتی ہے۔ گاؤں والے ہی اب ترس کھا کے اسے کھانا دیتے ہیں، کوئی کپڑے دے دیتا ہے، لیکن وہ تو ان سب کے در پہ جا کے دہائیاں دے کے اپنی کھوئی ہوئی خوشیاں مانگتی ہے، اپنے بچے مانگتی ہے۔ اب لوگ اسے کیا جواب دیں اور ان دشمنوں کو کیا سزا دیں جنہوں نے صرف اپنی بے عزتی کا بدلہ لینے کے لیے، اپنی انا کی آگ بجھانے کے لیے اس کا ہنستا بستا گھر اجاڑ دیا، اس کا سہاگ چھین لیا اس سے۔ نائلہ آج بھی بال کھولے گلی گلی بولائی پھرتی ہے، اپنے بچوں کو پکارتی ہے، اور لوگ خاموشی سے اس کے ارد گرد سے گزر جاتے ہیں، اس کی قسمت پہ افسوس کرتے، آہیں بھرتے۔